हेलो डॉक्टर साहब। मुबारक हो भाई, मुबारक हो। अरे साहब, डॉक्टर साहब आपसे क्या बात है भाई? नाराज हो गए आप? बहुत दिन बाद फोन किया। हमने सुना आप तो भाभी हो गए। वो अभी तो मैं पहले से ही हूँ, चलो मुबारक हो यार। वो सुन्नी भी हूँ। आप भी तो वहाँ भी हो। राहुल भेजो ना। अरे अल्लाह वाले नहीं हो? वहाँ भी मानो अल्लाह वाले, वहाँ अल्लाह का नाम है। ये बात तो तुमने सही की। सिया भी नहीं, हो अल्लाह का नाम नहीं है क्या? गए, सिया भी हो गए फिर आप। किया भी हूँ। तो भाई अजमेरी, मैं अजमेरी सुन्नी हूँ। सिया गया हो यार। आपके ऊपर साहब बुजुर्गों का दुआ है साहब आपके ऊपर। हेलो, अल्हम्दुलिल्लाह, ये तो फजल इलाही है। आपसे मुनाजरा में नहीं आज जीत अमिन फजल पाता। रब्बी। आपसे मैं मुनाजरा नहीं जीत पाता, क्या चक्कर है? मैं वही सोचता हूँ यार, डॉक्टर साहब से मैं मुनाजरा फजल नहीं कर पाता, औरों से कर लेता हूँ, आपसे नहीं कर पाता। दरअसल वजह यह है कि आपके पास इल्म है, मेरे पास इल्म नहीं है। मगर लेकिन फतह नहीं आप, कर पाता आपके ऊपर, ये क्या बात है? वजह उसकी सिर्फ इतनी सी है आज इंशाल्लाह फतह क्योंकि आप करके रहना है, क्या कुछ भी हो क्योंकि जाए। क्योंकि आप जिनका नाम आज लेते हैं ना, हजरत इमाम मूसा कैज़िम के वसीले से इंशाल्लाह फतह ये हासिल होगी। यही तो बात हमने कही थी, यही तो भी हम कहने वाले थे। जिनका आप नाम लेते हैं ना, उनका नाम आप सही नहीं लेते हैं। सही से मुराद यानी कि अलैहिस्सलाम हक तो को आप खुद बातिल ही के नहीं लिए कहते, लेते हैं। मुझसे कहते, सही नहीं कहते आप खुद। नहीं, इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम नहीं कहते। बात बहुत बड़ी है। बात यह है कि आप हक के लिए नहीं लेते ना। हक के लिए नाम लो। आप तो ये कह रहे हो कि क्या नाम उसका जीतते नहीं है। अरे आपको तो जूता उठा के अपने सर पे रख लेंगे भैया। आप पहले हक के लिए तो खड़े हो। आप अहले सुन्नत व जमात के लिए खड़े हो। कहाँ देवबंदी, अहले हदीस और एक आपकी तरह वहाबियों के लिए मौलवी खड़े हो। दी से साजी जड़ा कोटा में वही करना पड़ता है, उससे भी फतह जल्दी नहीं हो पाती। मौलवी दूसरा है वो, वहाँ पर रामपुर का रहने वाला, कोटा में सारी जगह में, अच्छा वो भी अच्छा करना पड़ता है बहुत आपकी तरह। भैया, मगर आपका मामला बहुत कर रहा है, आप ज्यादा करना पड़ जाते हो। हमारा मामला सिर्फ इतना है जनाब, हम तो एक बात नहीं, चाहते हैं। आपका मामला इसलिए भी कर रहा है कि आप हजरत आले रसूल पीर सैयद सकलैन मियां साहब रहमतुल्लाह अलैह को मानते हो। बिल्कुल, वो तो हमारे हमारे बुजुर्गों के तमाम बरेलवियों के सर के ताज है भाई। हाँ सरदार, बिल्कुल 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 चाहे उन्होंने। जितने भी सुन्नी बरेलवी हनफी लोग हैं, हनफी हो या कोई, चाहे मालिकी हो, शाफी हो या हम्बली हो, सबके सरों के ताज हैं भाई वो। कितने बार मुलाकात हुई हजरत पीर सकलैन मियां साहब से आपकी? वल्लाहु आलम, बेशुमार बार हुई है। हाँ, आदमी बुजुर्ग बुजुर्ग से ताजा मिला। बेशुमार बार हुई है। अच्छा, हाँ, ये लोग कुछ हाफिज फाफिज लोग जलते हैं बिल्कुल। तो जलने दो, जलने जल, वाले तो जलते रहेंगे। जलने वाले जलने वाले लोग तो जलने वाले, देखो सरकार संलग्न है, बहुत बड़ी हस्ती है, बहुत। ठीक है। लेकिन हमारे सरकार कायनात, उनके भी सरकारों आका मौला है। तो लोग जलने को तो हमारे सरकार से जलते थे। जिनके चेहरा अनवर को देख करके लोग जो है ईमान ले आया करते, उनको देख के जला करते थे। हाँ समझे? हाँ तो फिर सकलन मियाँ को देख के कोई लोग जल रहे थे, इसमें हैरत नहीं है। हाँ कोई हाँ, मसला सही नहीं है सही। ये। हाँ, ये खबीस किस्म के लोग जला कर रहे तो जला करें, मरदूद भाई लोग, देखो, मरदूद लोग। हम तो एक बात जानते हैं कि इख्तिलाफ तो उलमा में रहा है। गुलामा में रहा। इमाम बदरुद्दीन ऐनी के दौर में अपने दौर के जय्यद सुन्नी अहले सुन्नत व जमात के उलमा से इख्तिलाफ रहा, हाँ और हाँ, बहुत बहुत खतरनाक इख्तिलाफ रहा। सही बात है। समझे? इमाम लेकिन शाफी, इमाम मालिक, इमाम अहमद बिन इमाम हम्बल, शाफई, वो इख्तिलाफ अलग मसला है। ये तो आप फरोई मसले हैं, वो दूसरे भी तो इख्तिलाफ हैं जो आप देखिए, बता रहे इमाम हैं। बदरुद्दीन ऐनी और एक बुजुर्ग का नाम मैं भूल रहा हूँ, उनके हम जमाने के बुजुर्ग रहे हैं। समझे? ये भी हाँ, मुजतहिद फिल मजहब थे। तो कौन? इन इमाम बदरुद्दीन ऐनी, अरे बहुत शारा बुखारी लिखी है, शारे बुखारी है सबसे पहले इमाम से। बदरुद्दीन ऐनी रहमतुल्लाह ताला अलैह, और उनके हम जमाने के एक बुजुर्ग गुजरे हैं। वो, उन दोनों के बहुत शदीद इख्तिलाफात थे। बहुत ज्यादा, इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम के आपसी बहुत शदीद इख्तिलाफात हैं। बहुत खतरनाक खतरनाक। ठीक है, तो इख्तिलाफ अगर हैं तो कोई होने दो, उससे फर्क क्या पड़ता है? इख्तिलाफ तो कोई फर्क बुजुर्गों नहीं के, पड़ता, देखो बिल्कुल। लोगों के इख्तिलाफ में अल्लाह तबारक व तआला ने बुजुर्गों के इख्तिलाफ में बरकत रखी है। और दूसरी बात यह है, उस मिसाल के तौर इख्तिलाफ पर में। सुनो मेरी बात सुन लीजिए। मिसाल के तौर पर आप आला हजरत के खानदान में उनको मानते हैं, असजद मियाँ को, हाँ, अफजल और रजा साहब। मैं मानता हूँ हुजूर हसन मियाँ को। अब मान लीजिए उन दोनों के माबैन कोई इख्तिलाफ है, रिश्ते में चाचा भतीजे लगे। हाँ अब उन दोनों के माबैन मान लीजिए कोई इख्तिलाफ है, तो वो इख्तिलाफ है तो आप तो मानते हैं असजद मियाँ को और मैं मानता हूँ हसन मियाँ को, तो मैं हाँ हसन मियाँ के पीछे चल दिया, हाँ आप असजद मियाँ के पीछे चल दिए। तो आप, जो हम लोग उनके मानने वाले हो गए, तो थोड़े बहुत इख्तिलाफात हम में भी हो गए, हालांकि हाँ। हम में नहीं होने चाहिए। ये भैया सही वो आपने। बुजुर्गों का मामला है, वो जाने, हम में इख्तिलाफ वो की क्या जानो, जरूरत है? उनमें आपस में चल रहा है बेचारों में अब आपस देखो में। अब देखो जैसी वो है मदनी मियाँ है हाँ और सैयद हाशमी मियाँ हैं,
हाँ और इधर आपके वो थे सरकार ताजुल शरिया, तो इनके आपसी इख्तिलाफात थे, लेकिन कभी हमने पूरी जिंदगी में कभी बुजुर्गों के इख्तिलाफ में दखल ही नहीं दी। हमने कहा लेकिन है होने दो, हमें क्या फर्क पड़ता है। लोगों ने तो इसको झगड़े की जड़ बना दिया। देखो जो लोग करते हैं ना, देखो हजरत मेरी बात सुनो, जो लोग करते हैं, जो बुजुर्गों में इख्तिलाफात पैदा करते हैं या बुजुर्गों में छोटे बड़े का जो है एक हिसाब डाल देते हैं कि भाई फला छोटे बुजुर्ग हैं, फला बड़े बुजुर्ग हैं। हमें देखो, हमें इतना सिखाया गया, जब से हम पैदा हुए हमें तब से ये सिखाया गया कि तुम कभी भी बुजुर्गों के नाम पे नहीं लड़ोगे। बस एक बात का ध्यान रखो, ये बात सही बात कही यह आपने, है, बहुत बड़ी बात कह दी आपने। वो बड़ी बात यह है कि आप तमाम औलिया को मानो, किसी हाँ, को स्केल लेके नापने मत खड़े हो जाओ। ना स्केल लेके नापो, ये ना कही तराजू आपने, लेके नापो, ये ना बहुत किसी बड़ी चीज को लेकर के नापो कि आला हजरत बड़े हैं, कि वारिस पाक बड़े हैं, हाँ, कि ये शादी थानवी मियाँ साहब बड़े हैं, या है नानकवी नहीं, साहब बड़े हैं, या मदार साहब बड़े हैं, या फलां बुजुर्ग बड़े हैं, या फलां बुजुर्ग। बस इतना मानो, सबसे बड़े औलिया जो है, सबसे बड़े सरदार जो हैं वो गौसे आजम है, उनके बाद सब उनके गुलाम है, बात खत्म होती है। नहीं, इन्हें क्यों भूल रहा हूँ, ख्वाजा इमाम हिंदुस्तान भाई हज़रत शेख भाई मुहिद्दीन चिश्ती उनको संजरी भूल अजमेरी। थोड़ी रहे हैं भाई, सरदार तो सरकार पहले गौसे आजम हमारे उनके यहाँ भी हैं। पहला नंबर तो इनका ही है ना हिंदुस्तान में। नहीं, हमारे यहाँ पहला नंबर है, मैं ये कह रहा हूँ गौसे आजम भी तो उनके सरदार हैं। अरे वो तो देखो, अपन कह नहीं सकते क्योंकि दोनों का मामला बराबर से है। नहीं, बराबर कैसे है भाई? बराबर का यूं है कि दोनों नहीं हसनी हुसैनी सैयद हैं और नहीं, दोनों का हसनी, मामला बहुत ऊंचा है। अरे हसनी हुसैनी सैयद ये है, वो कह सारी सकते बात। हैं 19-20 का फर्क होगा बस। भाई 19-20 का फर्क कैसे? वो अरे सरदारुल अरे औलिया, सुनिए हजरत ना, ये मेरी पूरी बात नहीं सुनिए नहीं बात समझो, ख्वाजा नवाज का मामला मामूली मत समझना। भाई। अरे वो ख्वाजा नवाज मैं अजमेरी सुनो ना, रहमतुल्लाह ख्वाजा गरीब नवाज के कॉल पर बात कह रहा हूँ मैं। सरकार ख्वाजा गरीब नवाज फरमाते हैं, जब आपने फरमाया कि मेरा कदम तमाम औलिया की गर्दन पर है, तो आपने ये फरमाया था कि आपका कदम जो है मेरे सर पर है, मेरे माथे पर है, मेरे सीने पर है, मेरी आंखों पर है। हाँ, जो भी ठीक है, मामला रहा इसी रूहानी। कोर्ट को हुजूर मुफ्ती आजम हिंद ने कोर्ट करा, आपके हाँ, इसी बात को कोर्ट करके कहा ये था आंखें, ये ये सर है, ये दिल, ये जिगर है, जहाँ चाहो रखो कदम को से आदम। यही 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 ना, यही जो बात मैं भी उन्होंने कट्टर करी थी। सुन्नी हूँ अजमेरी जी साहब, ऐसी बात जी, नहीं है। देखिए अब मेरी बात सुनिए ना, हमारा ये कहना है आपसे कि आप जो है, मेरा आपसे कोई इख्तिलाफ नहीं है, जाती तो कोई इख्तिलाफ नहीं है और ना इंशाल्लाह कभी होगा। बना भी नहीं मसला सिर्फ इतना सा है कि आप ये चाहते हैं कि तमाम के तमाम जो भी अहले सुन्नत व जमात कहने वाले अपने आप को लोग हैं, वो सब एक हो जाएं, यानी कि सुन्नी, देवबंदी और अहले हदीस, ये तीनों एक हो जाएं। आपका कहने का ये है। और अहले हदीस तो आप अलग ना है, अहले हदीस का तो अलग खतरनाक मामला है। वो तो किसी को नहीं मानते ही नहीं, ना करामत माने ना मौजूद माने। नहीं मानते हैं, ऐसा नहीं है, देवबंद मानते वाले हैं। नहीं नहीं, अहले हदीस नहीं मानता, अरे देवबंद वाला हजरत, मानता है। हजरत मानते हैं, हमने बहुत देवबंद सारे वाला अहले हदीस करामत मानता है। मानते हैं, आप नहीं, ऐसे मत एक कहो। आध दो कोई मानते होंगे, वैसे आमतौर से नहीं नहीं, मानते। अरे मानते हैं, उलमा से हुई है मेरे बातें, इनकी बहस हुई है उनके उलमा से, मैं आप खाली एक की बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। करामत मौजूदा मानते हैं अहले हदीस। मानते हैं, अच्छी ऐसा बात है नहीं तो है। मानते हाँ, हैं। मानते हैं, नहीं ऐसा नहीं है, नहीं मानते हैं। बस उनका उनका कहना ये होता है कि तुम किसी भी वली को ऐसा ना जानो जिस तरीके से तुम जानते और मानते हो। बस ऐसा जानो कि ये जिंदा, मतलब ये ऐसा नहीं है इनकी जो जिंदगी है वो ये मर चुके हैं बस, बल्कि इनकी जिंदगी बरज़खी जिंदगी है। यानी कि जैसे एक आम आदमी मर जाता है, मरने के बाद उसकी बरज़खी जिंदगी होती है, ऐसे ही ये भी मर जाते हैं और इनकी जिंदगी जो होती है बरज़खी जिंदगी होती है। अहमियत नहीं देते हैं, अहमियत नहीं देते हैं, ये कही बात। तो और वो ये भी कहते हैं औलिया अल्लाह करामत की कायल हैं। देखो इब्ने तैमिया इनका जो सबसे बड़ा उस्ताद है, इब्ने तैमिया, समझे, वो इस बात का एतराफ करता है, मोतक़िफ़ है कि औलिया अल्लाह से करामत सरजद होती है। और सुनो, आपको और बता दें कमाल की बात, इब्ने तैमिया जो है, इब्ने तैमिया ने अपनी कुतुब में लिखा है सरकार गौसे आज़म के ताल्लुक से। अच्छा, समझे, हाँ, उसने लिखा है, आपको यही तो मैं कह रहा हूँ, मेरे तो मुनाजरे होते रहते हैं ना, इनसे इसलिए बता रहा हूँ मैं आपको। सुल्तानुल उसने, मुनाज़रीन है आप हल्द्वानी के। अरे नहीं, हम सुनाते हम नहीं, तो बस, हल्द्वानी के आप सुल्तानुल मुनाज़रीन। अरे भैया हम नॉर्मल आदमी है। अब सुनिए मेरी बात। तो वो ये कहता है, इब्ने तैमिया, उसने लिखा है अपनी किताब में, वो ये कहता है कि इस रुए जमीन पर जब से मैं पैदा हुआ और अब तक जिसकी हद्दे तवातुर तक करामात मुझ तक पहुंची, वो एक ही शख्स है और उसका नाम है, आपका नाम लेके फरमाता है, मैं इस वक्त उसका हालत में नहीं हूं कि आपका नाम है मुबारक लूं। तो वो कहते हैं कि वो जो है
وہ غوث اعظم کی ذات ہے جن کی جو ہے کرامات مجھے حد تواتر تک حد پہنچی ہیں. شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ. جی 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 ان کے تعلق سے نام لے لیا کرو صاحب، کوئی حرج نہیں. غوث اعظم کہہ دیتے ہیں. تو وہ ایسا تھا نا، نہیں، میں جب ہم کپڑے اللہ رسول کا نام لیتے ہیں، صحابہ کا لیتے ہیں، تو یہ الگ، یہ اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے. جب ہم صحابہ کا لیتے ہیں، حضرت علی کا لیتے ہیں، حضرت ہاں کپڑے چینج کر رہا تھا میں، کپڑے چینج کر رہا تھا، اس لیے نام نہیں لیا میں نے. کوئی بات اب آپ لے لیں، اب نہیں. غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ اب لے لیتے ہیں. اس سے میں کپڑے چینج کر رہا تھا تب میں نے نہیں لیا. ٹھیک ہے. اب دراصل مسئلہ یہ ہے کہ ہاں میں یہی سمجھنا چاہتا ہوں کہ یہ 100 سال سے امام حرم مسجد نبوی کے امام کے پیچھے نماز کیسے نہیں ہو رہی. یہ ہاں فلسفہ مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ سید یہی رہتے بات ہیں، کو لے کر کے وہ صحابہ کرام کی اولاد میں نے ہیں، جو تو اس آج کا آپ کو مطلب 100 سال سے مسلمان ہی نہیں ہے پھر وہاں. نہیں، میں نے آپ کو جو کال کری ہے، میں نے اسی مسئلے کو لے کر کے کال کری ہے. اب میں آپ کو پورا مسئلہ، اگر آپ میری زبانی سن کر کے مطمئن ہو جائیں گے تو بتا دینا، نہ سن کے مطمئن ہو تو نہیں، بتا دینا. بتاتے نا جتنا سنیں گے سمجھیں. آپ نے پوچھا ہے، میں بتا دیتا ہوں. آج بھی عرب کے اندر اہل سنت و جماعت کے لوگ موجود ہیں، لیکن وہاں پر قبضہ جو ہے وہ وہابیوں کا ہے. پوری بات کو بہت سکون سے سنیے گا، پھر آپ کو سمجھ میں آئے گی. ہاں آج بھی مدینہ منورہ کے اندر اور کعبۃ اللہ یعنی کہ مکہ شہر کے اندر اور مدینہ شہر کے اندر اہل سنت و جماعت کی ایک بڑی تعداد موجود ہے. لیکن چونکہ وہاں پر حکومت وہابیوں کی ہے، لہٰذا وہاں کے لوگ اپنی مساجد نہیں بنا سکتے، وہاں کے لوگ اپنی طریقے سے نماز نہیں پڑھ سکتے. وہاں امام احمد ابن حنبل رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کے طریقے پر نماز پڑھی جاتی ہے. مذہباً حنفی ہیں وہ لوگ. صحیح ٹھیک بات، ہے. صحیح کہہ رہا آپ. ہاں، تو اب انہوں نے جو ہے عقیدہ وہابیہ کو قبول کر لیا ہے. پوری طرح سے نہیں، تھوڑا بہت کچھ باتیں لے لی ہوں. نہیں، میں جو آپ کو بتا رہا ہوں، میرے پاس وہاں کی چھپی ہوئی کتابیں جو آئی ہوئی ہوتی ہے نا، وہ میری لائبریری ہے، اس کے اندر موجود ہیں. تو وہ وہاں سے جو چھپی ہوئی کتابیں آتی ہیں، یہاں تک کہ قرآن جو ترجمہ چھپ کے آتا ہے نا، اس میں بھی ان لوگوں نے جو ہے نا وہ وہابیوں کے عقائد کو، اور یہاں تک کہ وہابیوں کے عقائد کو پروموٹ اتنا تگڑا کیا ہے کہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو وہاں پہ قرآن کریم برہان رشید چھپتا ہے اور جو فری میں لوگوں کو تقسیم کیا جاتا ہے، تو وہ قرآن کریم برہان رشید میں جو ترجمہ ہوتا ہے وہ وہابیہ کا لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے. اب معاملہ یہ ہے کہ وہاں پر جو حکومت ہے، جو ابن عبد الوہاب نجدی جو ہے، اس کی وجہ سے جو وہابی حکومت آئی، جو آپ نے کہا تھا نہیں کہ میں وہابی ہوں الحمدللہ، بھائی وہابی تو ہم بھی جانتے ہیں. وہابی کا مطلب ہوتا ہے اللہ کو ماننے والا. لیکن وہابی سے یہاں جو مراد ہے، یہ وہابی سے مراد یہاں جیسے کہ شیعہ سے مراد یہ نہیں ہے کہ وہ شیعان علی ہے. پہلے کے شیعان علی اور تھے، اب کے شیعان علی اور ہیں. جو حضرت علی کے زمانے کے شیعان علی تھے، ان کا معاملہ یہ تھا کہ حضرت علی سے محبت کرتے تھے. لیکن انہوں نے حضرت علی کی محبت میں غلو کرتے ہوئے یہ نہیں کہا تھا کہ حضرت علی جو ہیں سب پر فوقیت پاتے ہیں اور سب سے افضل ہیں. چونکہ اہل سنت و جماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ تمام انبیاء کے بعد سب سے افضل شخص ہیں. ٹھیک ہے. تو اس لیے اچھا، اس میں حضرت صدیق اکبر اور حضرت عمر کا تو معاملہ ہے، لیکن کہیں علماء نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے یہ کہا کہ چونکہ حضرت عثمان غنی بھی مولا علی مشکل کشا کی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ہیں، سمجھ رہے ہیں، اس لیے دونوں ایک ہم بات پلنا ہے. جیسے آپ نے بتایا کہ وہ عرب کے امام ایسا فالو کرتے ہیں، تو یہ حالت کے خلیفہ جو 40 سال رہے ضیاء الدین مدنی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے کوئی کارگزاری انجام نہیں دی، خالی ویسے ہی رہے، گھر میں رہے. اب میری بات سنیے. حضور تاج الشریعہ بدر الطریقہ کو جب اس کی دعوت دی گئی تھی، سمجھ رہے ہیں آپ، غسل کعبہ کی، تو اس کے پیچھے معاملہ کیا تھا؟ مشرک سمجھتے ہیں تو انہیں غسل کے لیے کیسے بلا لیا؟ ہاں میں بتاتا ہوں نا. دیکھیے ایسا ہے نا، ان لوگوں کا معاملہ یہ ہے، جب ان کو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کے معاملے ان پر اس کو پایا، کسی نے کہا کہ بھئی یہ تو بریلوی ہیں، مذہباً مسلکن بریلوی ہیں، تو انہوں نے کہا کہ بھئی یہ مسلکن بریلوی ہیں تو ان کو پکڑو اور ان کی جو ہے تمام چیک کرو. تو ان سے بہت دیر پوچھ تاچھ کی گئی اور ان کے عقائد وغیرہ پوچھے گئے، تو انہوں نے بات ایک ہی کہی. انہوں نے ایک ہی بات کہی کہ دیکھو بھئی، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زندہ مانتا ہوں اور حاضر و ناظر مانتا ہوں، اور ان کو علم غیب ہے یہ مانتا ہوں، اور اس پر میرے پاس مکمل طور پر دلائل موجود ہیں. جس کو مناظرہ کرنا وہ آ سکتا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ جب پولیس اسٹیشن میں آپ سے پوچھ تاچھ ہوئی تو انہوں نے کہا کہ آپ ہیں کون، احمد رضا کون ہیں آپ کے؟
تو انہوں نے کہا میرے پردادا ہیں احمد رضا، تو آپ کو جو ہے آپ کو بیرک میں بند کر دیا تھا. جب آپ کو بیرک میں بند کیا تو وہاں کا ایک پولیس والا آیا، اس نے کہا حضور میں مجبور ہوں کہ مجھے حکومت کی طرف سے حکم آیا ہے کہ آپ کو جو ہے بیرک میں بند کر دیا جائے، لیکن میں آپ کے چہرے کو دیکھ کر ہی کہہ سکتا ہوں کہ یہ چہرہ کسی جھوٹے کا اور کسی بددین کا نہیں ہو سکتا. بلکہ یہ عالم تھا چہرے کا. جی آپ نے دیکھا نہیں ہے؟ دیکھا ہے میں نے، تو بریلی میں ہی دیکھا ہے. اچھا میرا آپ نے تو ان کے ساتھ میں پروگرام بھی ہوا ہے ان کے ساتھ میں. یہ ہے نا بانگر میں اناؤ ضلع میں آتا ہے. نہیں آپ وہ چھوڑیے، وہ سب لمبی باتیں ہو جائیں گی. ہاں. میں یہ کہہ رہا ہوں آپ نے ان کو دیکھا ہے؟ ارے ساتھ میں تقریر ہوئی ہے، دیکھا ہی کیا ہے. اب پھر وہی والی بات، آپ میں پوچھ رہا ہوں آپ سے، عام آپ کہہ رہے ہیں املی، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں. آپ نے دیکھا ہے ان کو؟ ہاں اچھی طرح. کیسا پایا؟ دیکھو بعمل تو تھے، اب تھوڑا بہت اختلاف تو ہر ایک کو رہتا ہے ایک دوسرے سے. نہیں اختلاف ہونا الگ مسئلہ ہے. میں نے پوچھا آپ نے ان کو کیسا پایا؟ نہیں وہ تو بعمل تھے. اب یہ بعد والوں نے چیلے چپٹوں نے ان کو بیچ میں لے کے پبلک کے ارے اندر حضرت، میں آپ فتنے کو ڈال چیلے دیے. چپاٹے کی اتنی لمبی بات آپ لے آتے ہیں، وہ مزہ نہیں آتا ہے، باتیں ادھر سے ادھر چلی جاتی ہیں. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں آپ نے ان کو کیسا پایا؟ ٹھیک تھے، بہت بڑھیا. اور وہ شریعت پہ عمل کرتے تھے، کم سے کم اتنا تو تھا شریعت پہ تو عمل کرتے تھے، بس کرواتے. کم سے کم کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ بس حقیقت تو یہ یہی ہے. کہ فوٹو بھائی گرافی سے حقیقت بچتے کیا تھے، ہے؟ ویڈیو بھائی گرافی سے بچتے تھے. حقیقت کیا پاجامہ ہے؟ ٹخنوں سے نیچے پہنتے تھے، یہ مجھے غلط لگا. بس بھائی ایسا ہے نا، میری بات سنیے. میں نے الہ آباد میں دیکھا سیمینار میں، جب اشوق الرحمان حبیبی نے کروایا تھا نا چلتی ٹرین میں نماز ہوئی کہ نہیں، اس میں آئے ہاں تھے، ہاں، اس میں میں بھی تھا. تو اس میں وہ پاجامہ ٹخنوں سے دیکھا میری کہ بات نیچے پہن رہے ہیں. یار یہ کتنے بڑے عالم ہیں. پاجامہ انہیں یہ نہیں معلوم بخاری شریف میں باب باندھا ہے ماں جا اسفل من الکعبین فی النار، جو کپڑا ٹخنوں سے نیچے ہے وہ جہنم میں آگ میں ہے. بہت اب سخت ایسا وہی آئی ہے. مفتی اعظم ہند کو آپ نے دیکھا ہو یا نہیں دیکھا یا اب پوچھنا. میری بات مفتی اب اعظم کا میری بات پاجامہ اونچا رہتا تھا صاحب. اب میری بات سن لیجیے آپ. ایسا ہے مولوی صاحب، کئی بار ایسا ہوتا ہے جو ہم دیکھتے ہیں جیسا دکھتا ہے نا ویسا ہوتا نہیں. نہیں مفتی جو اعظم ہند کے بارے میں پوچھنا. میں خود آیا ہوں، جو نوری مسجد بنی ہے نا ایک مفتی اعظم ہند مسجد، جی اس میں میں نماز پڑھی تو ان کے مرید ملے کہ صاحب اگر پاجامہ نیچا ہوتا ہے مفتی اعظم اونچا کرنے کو کہتے تھے شاید، انہوں نے ایسی کچھ بتایا تھا. اب میری بات سن ان لیجیے. کا بھی اونچا ہی تھا، ان کے مرید تھے، اونچا رکھتے تھے خوب ہاں میری اور بات سن ٹخنے لیجیے. صاف دکھتے ہم تھے. بھی دیکھیے، ہم اتنا اونچا نہیں میں اونچائی اتنا رکھتا ہوں کہ صرف گڈھے آپ کھل پوچھ جائیں. لو مفتی اعظم کے مرید بتا دیں گے. ہاں اونچا رہتا تھا ارے پاجامہ بھائی خاص کے لیے. میں کیا کہہ رہا ہوں آپ سے، ہم بھی پاجامہ پہنتے ہیں، اتنا اونچا پہنتے ہیں کہ صرف گٹے دکھ جائیں، اس کے ہاں علاوہ ہم اس سے اتنا اونچا تو نہیں دیکھیں، پہنتے. سنت تو ادا ہو، گٹے دیکھیں. صرف گٹے تو دکھیں. ادھر ہی میں کہ تو گٹے بھی نہیں دکھ رہے تھے الہ آباد میں، پورا نیچے پہن کے آئے تھے. خیر بہرحال آپ نے تو ایسا دیکھا، ان کو ایسا پایا. ہم نے کبھی ان کو ایسا نہ دیکھا نہ ایسا اور یہ پایا. بھی آپ کہہ نیچے رہے ہیں پہنتے ہیں. یہ مسولی والے پیر صاحب جو ہیں، مسولی والے پیر صاحب گلزار ہیں نا، ملت. ہاں یہ بھی نیچے ہی پہنتے ہیں. دیکھیے ایسا وہ ہے اس پر فخر کرتے ہیں کہ ہم نیچا پہنیں گے. ہم تو یعنی سنت پہ عمل نہیں کریں گے، نیچا پہنیں گے. بھائی، یہ اس ارے کا بھائی جواب جب تم سنت سے اتنے میں دور ہو گئے تو اس پر فخر کرنے کا کیا فائدہ ہوگا تمہارے فخر کرنے سے؟ دیکھیے ایسا ہے پھر میرا امت کس طرح سے سنت پہ عمل کرے؟ جب تم پیر ہو کے عمل نہیں کرو گے تو مریدوں سے کیا کرواؤ گے کہ سنت کے مطابق اونچا پہنو؟ دیکھیے ایسا ہے، میرا معاملہ یہ ہے نہیں کہ آپ بریلی میں جا کے پوچھو نا، مفتی اعظم کے مرید کہہ دیں گے ہاں صاحب اونچا رہتا تھا. صحیح بالکل. صدر بھائی العلماء کا دیکھا، صدر العلماء کا بھی اونچا رہتا تھا. صدر العلماء تحسین رضا صاحب. بھائی ہمارا کہنا یہ ہے کہ میں نے جو آپ نے شکایت کری، جو آپ نے بات کہی، میں نے جو آپ نے پایا میں نے نہیں پایا. مفتی صالح صاحب کا دیکھنا بہت بزرگ شخصیت ہے حضرت مفتی صالح صاحب، وہ بھی. میں کہہ رہا ہوں حضرت، ہاں میں کہہ رہا ہوں جیسا آپ نے ان کو پایا نا، میں نے ہاں. ویسا نہیں پایا. میں اچھا نے آج تک کبھی ایسا نہیں پایا کہ ان کے ٹخنوں سے نیچے ان کا پاجامہ ہو. میں نے کبھی نہیں نہیں، میں پایا. نے اونچا بھی دیکھا ہے. اسٹارٹنگ میں جب ان کو عروج نہیں ملا تھا نا پوری دنیا میں، جب ہاں میں شروع میں بریلی آیا تھا تو میں نے خود دیکھا، آج بھی یاد ہے کہ پاجامہ بالکل اونچا تھا. لیکن یہ حالات زمانہ نے نیچا کروا دیا کہ وہابی سنی کے دور نے، ایسے ماحول میں. ارے بھائی وہابی سنی تو 100 سال سے ہو رہا ہے، اس کے چکر میں کیوں آپ نیچے پہن لو؟ میں نے ان کا اونچا بھی دیکھا ہے، یہ نہیں کہ نیچا، میں نے خود دیکھا، صاف کلیئر اونچا دیکھا ہے. بھائی ہم اس نے ٹاپک میں آج سے 25 سال پہلے جب ان کو دنیا میں اتنا عروج نہیں ملا تھا نا. بھائی ہم تو ایک بات جانتے مانتے اور سنتے سمجھتے ہیں، وہ یہ ہے کہ جس کو ہم اپنی آنکھ سے دیکھیں نا، ہاں ہم ہرگز قدان کسی، آپ میرے کہنے پہ نہ کریں اور میں آپ کے کہنے پہ نہ کروں. مفتی میں کسی حسن پر صاحب کا لان تان سن تو ان سے لیجیے. اعلیٰ حضرت سے میجر صاحب دکھ رہا تھا کہ میں نیچا پہنے ہوئے، اونچا میں ایک بار میں آئے تھے. میں سرکار تاج الشریعہ بدر الطریقہ کے پاس اکثر جایا کرتا تھا، اکثر. آپ تو یہ کہہ رہے ہیں میرا تو گھر بریلی شریف سے تھوڑی سی دور ہے. اب وہ تو کیا میرا ہے تو کہ میرا تو انہوں دل نے جب کرتا تھا، سنیے میری بات پوری سن لیجیے. میرا جب دل کرتا تھا تو میں اٹھتا تھا اور بریلی شریف چلا جاتا تھا. یہاں تک کہ میرا معاملہ یہ ہے اور یہ رہا
कि मेरा आज दिल करा, मैंने उठाई बाइक में बरेली शरीफ, फिर मैं आ गया सुबह को, फिर मेरा दिल करा सुबह को, फिर मैं बरेली शरीफ, यहाँ तक कि कई कई दिन मैंने ऐसे चक्कर काटे बरेली शरीफ के। वैसे उनको मकबूलियत तो बहुत मिली है साहब, इसमें कोई शक नहीं। देखिए मकबूलियत का मामला, मैं एक बात मकबूलियत तो मानता ये था कि साहब जहाँ निकल जाते थे भीड़ लग जाती थी, ये आलम था। अगर मेरा मानना ये नहीं है कि अब जो भी अमल लाओ, देखो अल्लाह की तरफ से भाई मकबूलियत का मामला ना अल्लाह इंसान की विलायत से नहीं जुड़ा है। कबूलियत हो या ना हो, लेकिन मकबूलियत थी। अब ये कबूलियत वाली बात तो ये आप ही की है, हमारे लिए तो मकबूल भी है, कबूल भी हमारे सर के ताज भी है, इसलिए तो उनको हम सरकार ताज शरिया बदरुत तरीका कह रहे हैं। वरना हमें क्या जरूरत है? अब बदरुत तरीका हम कह रहे हैं, बदरुत तरीका कहने का मतलब ऐसा नहीं है कि हम उनकी तारीफ करें या उन्होंने हमें कुछ पैसा दे दिया। थोड़ा सा उनको के ये और लिए बता क्लियर कर देते कि मैं जामिया अज़हर में पढ़ा हूँ तो मैंने वहाँ किसी के पीछे नमाज नहीं पढ़ी, इतना क्लियर कर देते ना तो शक शकूक खत्म हो जाते। नहीं, अब समझ में पड़ी है नहीं पड़ी, क्या मालूम किसके पीछे पड़ी थी। जामिया अज़हर का मामला भी ऐसा नहीं, जामिया अज़हर का मामला ये है कि वहाँ सुन्नी भी है, देवबंदी भी है, अहले हदीस भी है, शिया भी है, कादियानी भी है। तो बात क्लियर हो जाती है, कह जाते हैं कि मैंने नहीं पढ़ी या पढ़ी, या किस इमाम के पीछे पढ़ी उसका नाम बता देते हो। मेरी बात सुन लीजिए ना, मैं पूरी दुनिया में जिसके पीछे नमाज पढ़ूं ये थोड़ी बताता फिरूंगा कि मैं कहाँ नमाज पढ़ी, मैंने किसके पीछे पढ़ी, क्या करा क्या नहीं करा। ऐसी जगह मेरा क्या सुनना, मेरा ऐसा ना, इसमें तो एक सीधा सी बात है, बहुत सीधी सी बात है। अब जो आप बता रहे हो अभी अरब वालों की बात बताई, तो वो जामनगर में तो वहाँ तो दाढ़ियाँ भी नहीं रखते, वहाँ तो पेंट शर्ट पहन के पढ़ाते हैं। मैं यही तो कह रहा हूँ, मेरा ही कहना ये है कि जब मैं खुद लोगों से मना कर रहा हूँ कि देवबंदी वहाबी शिया कादियानी वगैरह किसी के पीछे नमाज मत पढ़ो, तो मैं क्यों पढ़ूंगा? ये तो मेरे अल्फाज इस बात की दलील दे रहे हैं कि जब मैं खुद मना कर रहा हूँ तो मैं खुद हरगिज नहीं पढ़ता हूँ ना पढ़ूंगा। वही तो शशपंज में कौम नहीं रहती कि उन्होंने पढ़ी थी, वहाँ जुमा पढ़ा था कि नहीं पढ़ा, जुमा 4 साल नहीं पढ़ा उन्होंने। की जरूरत क्या है? कोई जरूरत ही नहीं शशपंज की। नहीं, अब वहाँ पर नदवी पढ़ते हैं ना, जामिया अज़हर में अहले हदीस भी पढ़ते हैं। भैया मैंने क्या कहा आपसे, वहाँ सब है। से निकाल लें तो आपको खुद मालूम होगा कि यार इनके सर पे टोपियां भी नहीं है, दाढ़ियां भी नहीं है, पैंट शर्ट पहन के पढ़ा रहे हैं जामिया अज़हर में। मेरा मामला ये है कि जामिया अज़हर मैं मुझे नहीं पता भाई आपके ताल्लुकात होंगे जामिया अज़हर में नहीं है, लेकिन जो आप अरब वालों को मान रहे हो उससे 10 गुना आजाद लोग हैं। अरब वाले तो दाढ़ियां भी रखते हैं, खुद ताल्लुकात हैं, वो तो कुर्ता पजामा पहनते हैं, वो तो दाढ़ियां रखते नहीं रखते, पहनते जामिया अज़हर वाले तो बिल्कुल। मुफ्ती कमाल मुस्तफा हैं, सुनिए मेरी बात, अल जामिया अज़हर के अंदर मुफ्ती कमाल मुस्तफा हैं, उनसे मेरे खुद ताल्लुकात हैं। जोखनपुरी जी, मुफ्ती कमाल मुस्तफा, वो सिर्फ कुल्ली है साहब, ये पक्के। अरे मुफ्ती कमाल मुस्तफा की बात कर रहा हूँ मैं। हाँ वही कमाल मुस्तफा। 1 मिनट रुकिए, घर से कॉल आ रही है, 1 मिनट रुकिए। देखो बीवी का